अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज की वीडियो हमारी प्रेगनेंसी के 3rd मंथ के बारे में है। आज की वीडियो हमारी हमल के तीसरे महीने के मुतल्लिक है। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि इस माह में बच्चे में क्या क्या तब्दीलियाँ आती हैं, माँ में क्या क्या तब्दीलियाँ आती हैं और माँ को कौन कौन से प्रॉब्लम का सामना करना पड़ सकता है। इसके साथ साथ क्या क्या एहतियात करनी चाहिए, खुराक में क्या खाना चाहिए और क्या नहीं खाना चाहिए, तो इस वीडियो में मैं आपको पूरी डिटेल में बताऊंगा। तो फ्रेंड, इससे पहले मेरी आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ लगे बेल आइकन को लाजमी प्रेस करें, क्योंकि इस प्लेलिस्ट में मैं पूरे 9th मंथ के बारे में बताऊंगा। तो अगर आपने पहले और दूसरे मंथ की वीडियो नहीं देखी तो उनका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां पर जाकर देख सकते हैं, या मेरे चैनल पर जाकर प्रेगनेंसी के 9th मंथ के बारे में प्लेलिस्ट बनी हुई है, उसमें जाकर भी देख सकते हैं। तो फ्रेंड, वीडियो को लाइक करके आगे बढ़ते हैं। तीसरा माह यानी 9 से 12 महीने माहवारी शुरू होने के 8 हफ्ते बाद इस माह का आगाज़ होता है। इस माह में बच्चे की उम्र शुरू 6 हफ्ते और इस महीने के इख्तिताम में 10 हफ्ते हो जाती है, और इसमें बच्चे की लंबाई 9 सेंटीमीटर तक हो सकती है और बच्चे का वज़न 20 ग्राम तक हो सकता है। इस माह में बच्चे के दिल की धड़कन शुरू हो जाती है और आप बच्चे की हार्ट बीट को महसूस कर सकती हैं। इस माह में आपका बच्चा आपकी हथेली में समा सकता है, इतना छोटा होता है। इस माह में बच्चा आपके पेट के अंदर मूवमेंट करता है, लेकिन आप उसे महसूस नहीं कर सकती हैं। अगर पेट में बच्ची हो तो इसमें 20 लाख एग्स बन जाते हैं। इस माह में बच्चे का रिप्रोडक्टिव सिस्टम भी बन चुका होता है। अब हम बात करेंगे कि इस माह में औरत में क्या क्या तब्दीलियां आती हैं। तो सबसे पहले औरत में सीने में जलन भी हो सकती है। माँ को छोटी छोटी बात पर गुस्सा आना भी शुरू हो जाता है। छाती बड़ी हो जाती है, कब्ज़ का मसला भी बन जाता है और माँ अक्सर टेंशन की मरीज़ भी हो जाती है, क्योंकि पेट में बच्चा होता है और अक्सर उसमें सोच वगैरह जो है उसमें ज़्यादा बढ़ती रहती है, वो टेंशन की मरीज़ हो जाती है। माँ की जिल्द खुश्क हो जाती है, जिस्म में सूजन वगैरह भी हो सकती है, वज़न भी बढ़ना शुरू हो जाता है, खुराक का लेट हज़म होना, ये सिस्टम भी शुरू हो जाता है। इस माह में आपको ज़्यादा भूख लगती है। हर खुराक को आप एक मुट्ठी ज़्यादा खाएं। यकीन करें कि आप खाना ताज़ा खा रही हैं, बासी या बेजायका नहीं है। रफ्ता रफ्ता आपको थकावट कम और ज़्यादा तवानाई भी महसूस करेंगी। अब आपके पेट में नाव की डोरी या हावल नाल तैयार हो चुकी है, जो बच्चे की नशोनुमा में मदद देती है। ये आपके बच्चे की विलादत के बाद फ़ौरन निकल जाएगी। अब आपके कपड़े छातियों से थोड़े तंग महसूस हो सकते हैं। आपका हमल पेट के निचले हिस्से थोड़ी उभार की शक्ल में नज़र आने लगेगा। हामला होने की वजह से जरासीम की मुज़ामत इस दौरान कम हो जाती है, इसलिए आपको खांसी या सर्दी लग सकती है। आप अपने हाथों को साबुन से या साफ़ पानी से धोती रहें ताकि आप जरासीम से बच सकें। अब आप सोच रही होंगी कि इस वक्त थकी हुई क्यों हूँ। आपका थका होना आम बात है, क्योंकि आप अकेली नहीं हैं। बहुत सारी माँओं को ये मसला हमल के दौरान आता है। हामला होना आपके पूरे बदन में तनाव पैदा करता है, ये आपको काफ़ी थका देता है। अगर आप आमतौर पर देर से जागती हैं, तब भी आपको शाम होने के बाद जागते रहने में दुश्वारी हो सकती है। इसलिए आप दिन के टाइम में छोटे छोटे वक्फे लिया करें, थोड़ी थोड़ी देर बाद सो जाया करें। कोशिश करें कि दोपहर के वक्त या थोड़ा सा जहां आपको कोई गर्म जगह नज़र आए महसूस, जहां पे आपको ऐसी जगह नज़र आए जहां पे आपको सुकून महसूस हो, वहाँ उस जगह पर आपने आराम करने की कोशिश करनी है। पूरे दिन में साफ़ और महफूज पानी का काफ़ी मिकदार में पिया करें। इससे आप अपने जिस्म के हॉल पर काबू पाने में मदद मिलेगी और आपको कम थकावट का एहसास होगा। हमल के इब्तदाई मराहिल में आपको मुस्तकिल थकावट हो सकती है। आपका जिस्म आपके लिए काफ़ी सारी तवानाइयाँ इस्तेमाल करता है, इसलिए 3 माह के बाद आपको कम थकावट का एहसास होगा।
لیکن دن کے اوقات میں آرام کرتے رہنا بہت زیادہ اہم ہے۔ آپ کے ہارمون کے سطح اور ہارمون کی ضرورت میں تیزی سے تبدیلی ہو رہی ہوتی ہے۔ آپ کا بلڈ پریشر کم یا زیادہ ہو سکتا ہے۔ یہ سبھی چیزیں تھکاوٹ کے باعث بنتی ہیں۔ آئرن کے سطح کم ہونے میں آپ کو تھکاوٹ کا احساس ہو سکتا ہے۔ آپ کی ڈاکٹر آپ کو روزانہ آئرن کی گولی لینے کو کہہ سکتی ہے۔ یہ آپ کے اور آپ کے بچے کے صحت کے لیے بہت ہی ضروری ہے۔ اگر آپ کے جسم میں آئرن کی کمی ہے تو بھی آپ کو تھکاوٹ کا احساس ہوگا۔ اگر آئرن کی ٹیبلٹ لینے کی وجہ سے آپ کو قبض کا مسئلہ ہو رہا ہے تو آپ اپنے ڈاکٹر کو ضرور بتائیں کہ وہ آپ کی ٹیبلٹ کو چینج کر سکے۔ فولک ایسڈ آپ نے ابھی تک لازمی لیتے رہنا ہے۔ آپ نے فولک ایسڈ ہرگز نہیں چھوڑنا۔ اس ماہ میں پیٹ کی تکلیفیں بڑھ جاتی ہیں، آپ کو مروڑ وغیرہ ہو سکتی ہے۔ یہ ہارمونز کی چینجنگ کی وجہ سے ساتھ ساتھ بچے کی نشو و نما میں اضافے کی وجہ سے بھی ہو سکتی ہے۔ بچے دانی میں کھنچاؤ کی وجہ سے پیٹ میں درد اور مروڑ ہو سکتی ہے۔ تھوڑا آرام کر لینے سے عموماً درد اور مروڑ میں کمی آ جاتی ہے۔ آپ کو جس سمت لیٹے درد محسوس ہو رہا ہو، آپ اس کے مخالف سمت لیٹیں۔ ابتدائی حمل میں شکر میں مروڑ ہونا، شرمگاہ سے خون آنا، پیٹ کے نچلے حصے میں تکلیف کا مطلب یہ بھی ہو سکتا ہے کہ خدا نخواستہ بچہ ضائع بھی ہو سکتا ہے۔ اگر آپ کو اس طرح کا مسئلہ ہو جائے تو فوراً ہسپتال ضرور جائیں۔ اگر آپ کا جرث خون زیادہ ہو جائے تو بھی جلدی سے جلدی ہسپتال جائیں۔ درد انگیز مروڑ جو کہ اس سمت میں شروع ہوتے ہیں آپ کے پورے پیٹ میں پھیل سکتا ہے۔ اس کا مطلب یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ کا حمل غلط جگہ نشو و نما پا رہا ہے۔ آپ کو ایسا جرثی خون جیسا کہ گاڑھا پانی ہو تو آپ کو فوراً اپنے ڈاکٹر سے مشورہ کرنا چاہیے۔ اگر آپ کو اس ماہ میں پیٹ یا پیٹ کے نچلے حصے میں تکلیف ہو، شکم میں مروڑ ہو، تو اس کا مطلب یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اگر آپ کا بچہ پیدا ہوتے وقت ہونے کی کوشش بھی کر رہا ہے۔ اگر آپ کو اس ماہ میں پیٹ یا پیٹ کے نچلے حصے میں تکلیف ہو، شکم میں مروڑ ہو، تو اس کا مطلب یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ کا بچہ پیدا ہونے کی کوشش کر رہا ہے تو بھی آپ کو ہاسپٹل جانا چاہیے۔ اگر آپ کو جرث خون یا پانی کی تھیلی پھٹ جاتی ہے تو بھی فوراً ہسپتال جائیں۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ اس ماہ میں خوراک میں کیا کیا تبدیلیاں لا سکتے ہیں۔ اس ماہ میں ماں کو ہرے پتے والی سبزیاں جیسے کہ ساگ، پالک، میتھی وغیرہ اور پنیر، پکا ہوا انڈا، اچھے سے پکا ہوا گوشت استعمال کرنا چاہیے۔ مکئی کے دانے، چاول، گندم، سوجی، تمام دالیں استعمال کرنی چاہیے۔ حمل کے تیسرے مہینے میں ریڈ میٹ کی جگہ وائٹ میٹ استعمال کرنا چاہیے۔ کوشش کی جائے کہ ریشے دار سبزیاں اور بیج جیسا کہ تخم مرغ کھایا جائے۔ ادرک کا زیادہ سے زیادہ استعمال کیا جائے جس سے آپ کے سینے کی جلن وغیرہ کی کمی ہو سکتی ہے۔ اور اس ماہ میں چقندر، انار وغیرہ کا استعمال کریں وہ خوراک جس سے پرہیز کرنا چاہیے۔ حمل کے تیسرے ماہ میں پپیتا اور انناس آپ کو بالکل ہی نہیں کھانا چاہیے۔ چائے اور کافی کا استعمال کم سے کم کرنا چاہیے۔ پانی کی کمی ہرگز نہ کریں، ڈی ہائیڈریشن ہو سکتی ہے۔ اس ماہ میں کافی کا استعمال ہرگز ہی نہ کریں۔ کوشش کریں کہ آپ کو کافی پینے کی ضرورت ہی نہ پڑے، آپ کافی کے نزدیک ہی نہ جائیں کیونکہ یہ خون میں جلدی جذب ہو جاتی ہے اور بچے کو نقصان پہنچا سکتی ہے جس سے خدا نخواستہ مسکیریج یعنی کہ حمل ضائع ہو سکتا ہے۔ تیسرے ماہ میں آپ نے کلیجی استعمال نہیں کرنی۔ نمک کا کم سے کم استعمال کرنا ہے۔ شارک اور مائلین مچھلی ہرگز نہ کھائیں کیونکہ ان میں مرکری جو ہے کثرت سے پایا جاتا ہے جو بچے کے نشو و نما کے لیے نقصان دہ ہے۔ اس ماہ میں کیا کیا احتیاط کرنی چاہیے جیسا کہ آپ کو دوسرے مہینے میں بتا چکا ہوں۔ وزن وغیرہ نہ اٹھائیں اور سفر سے پرہیز۔ پاؤں کے بل ہرگز مت بیٹھیں، مطلب پاؤں کے وزن پر مت بیٹھیں، اور ریلیشن شپ میں بھی
3 ماہ تک احتیاط کرنی چاہیے۔ تو فرنڈز یہ تھی ہماری تیسرے ماہ کے متعلق ویڈیو۔ کیسی لگی میری آج کی ویڈیو؟ اگر اچھی لگی ہے تو لائک کر دیں، چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب کر دیں۔ ملیں گے انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔